हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू ड्रामास रिव्यू विद आयशा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत ड्रामा आ रहा है ग्रीन टीवी नेटवर्क के ऊपर, जिसका नाम है तुम्हारे हुस्न के नाम। आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। मैं आपको बताऊंगी कि इस कहानी की स्टोरी आई कहाँ से, इसकी हिस्ट्री क्या है, और ये कोई 100 साल पुराना है, कब लिखा गया, किसने लिखा, किसके लिए लिखा, मेरे तक कैसे पहुंचा, और फिर ये आप तक कैसे आया। तो आज इसका OST भी रिलीज़ हुआ है। OST देखना मत भूलें और मेरे साथ रहें। मैं आपको आज इस कहानी की पूरी एक जो है ना बैक स्टोरी दूंगी। जी व्यूअर्स, तुम्हारे हुस्न के नाम जो है ये एक नॉवल के ऊपर बेस्ड है, और ये नॉवल मेरे नाना जान ने कोई आज से 80 साल पहले लिखा था, और जिसका ओरिजिनल नाम सलमा और अख्तर था। ये अख्तर शिरानी की कहानी है, जो कि एक बहुत ही मशहूर शायर हुआ करते थे, जिनको शायर इश्क भी कहा जाता था। और ये एक बहुत ही प्यारी खातून के इश्क में बुरी तरह से मुब्तला थे, और जिनका नाम सलमा था। तो वो अक्सर जब मेरे नाना के घर आया करते थे, उनसे उनकी बहुत दोस्ती थी, तो वो अपनी कहानी उनको सुनाया करते थे। तो उन्होंने अपनी बहुत सी शायरी मेरे नाना के साथ शेयर की, अपनी कहानी शेयर की। तो मेरे नाना ने इसको नॉवल की शक्ल में लिखना शुरू किया, और कोई तकरीबन 12 किस्तें उन्होंने, एक चैप्टर्स के लें 12 चैप्टर्स उन्होंने इस नावल के लिखे। मेरे पास उसकी ओरिजिनल जो है ये किताब है जो पब्लिश हुई। इसमें आप देख सकते हैं कि मैंने नोट्स बनाए हुए हैं, और ये सारी अख्तर शिरानी की शायरी से भरी हुई किताब है, और इसके अंदर बहुत ही खूबसूरत शेर हैं जो उन्होंने सलमा के लिए लिखे थे। मैंने बचपन में इस कहानी को भागते हुए, गुजरते हुए, खेलते हुए मैं सुनती थी, और कुछ डिफरेंट सोर्सेज से भी सुना। मेरे नाना जब इसके बारे में बात करते थे, सुनाते थे, इसके ऊपर लिखते थे, तो ये मुझे कहीं ना कहीं से कानों में सलमा और अख्तर की कोई ना कोई बात ज़रूर सुनाई देती थी। और अब मैं ये सोचती हूँ कि मैंने कैसे सारी इन्फॉर्मेशन को एब्जॉर्ब किया, और उस वक्त लगता था कि मैं तो खेल कूद रही हूँ, और मैं तो देख भी नहीं रही और सुन भी नहीं रही, लेकिन वो सब एब्जॉर्ब हो रहा होता था, सारी इन्फॉर्मेशन। जब मैंने मीडिया में ग्रेजुएट किया, मीडिया स्टडीज़ में, और मैं वापस पाकिस्तान आई, और मैंने उमेरा अहमद के साथ भी थोड़ा काम किया। उमेरा बहुत ही प्यारी, बहुत हमारी बड़ी राइटर हैं, बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री का। तो मैं वापस आई तो मैंने उमेरा के साथ इस कहानी को शेयर किया, और मैंने उनसे कहा कि उमेरा ये बहुत ही एक स्पेशल कहानी है, ये इसकी सोर्स कोई 80 साल पुरानी है, मेरे नाना इसको लिखा करते थे, और सलमा और अख्तर की कहानी है, तो आप इसको देखिए, और अगर आप इसका स्क्रीन प्ले लिख लें तो आपसे बेहतर तो ये और कोई नहीं कर सकेगा। उमेरा को कहानी बहुत पसंद आई, और उन्होंने इसको फिर सायरा कयूम के साथ मिलकर सायरा ने इसका स्क्रिप्ट लिखा, जो कि बहुत ही खूबसूरत स्क्रिप्ट लिखा गया। तो इस तरह से एक नावल अख्तर और सलमा का, जो मेरे नाना ने जिसका एक 12 चैप्टर्स जिसके ऊपर लिखे थे, वो मेरे थ्रू उमेरा तक पहुंचा, और उमेरा ने सायरा कयूम से उसको लिखवाया, और वो ग्रीन चैनल के ऊपर अब एक ड्रामे की शक्ल में आप इंशाल्लाह बहुत जल्द देखेंगे। ड्रामा जो है, जो ओरिजिनल नावल लिखा गया था, उसकी जो पोइट्री तो बेइंतहा खूबसूरत है, क्योंकि वो डायरेक्ट अख्तर शिरानी की पोइट्री है। और उसके अंदर जब आप उस किताब में, उस नावल में घुसकर जब उसको पढ़ते हैं, तो आपको अंदाज़ा होता है कि उनकी क्या इश्क की जो इंतहा थी वो क्या थी, और वो किस कदर ब्यूटीफुल, खूबसूरत अंदाज में अपनी सलमा के लिए शेर कहा करते थे। एक मैं आपके साथ रेफरेंस के लिए एक शेयर करती हूँ। जब अख्तर ने बहुत ज़्यादा सलमा के बारे में अपने शेरों में लिखना शुरू किया, और अपनी कहानियों में उनकी बात करनी शुरू की, तो सलमा ने उनको एक जैसे जवाब में एक शेर लिखा। वो भी लिखा करती थी, और सुना है कि वो भी बहुत अच्छी शायरा थी।
اور جواب کچھ ان کا ایسے تھا کہ شعر میں ذکر کسی کا دل ناکام نہ کر، اس نے لکھا ہے کہ تو یوں مجھے بدنام نہ کر، غیرت عشق کو منظور نہیں رسوائی، ضبط اے عشق اس افسانے کو یوں عام نہ کر۔ اختر شیرانی نے اس شعر کو جو سلما نے ان کو تنبیہ کی تھی کہ میرا ذکر نہ کیا کریں، اس خوبصورتی سے لکھا کہ جیسے پوری جو روح ہے نا اس ڈرامے کی وہ ان 4 لائنوں کے اندر ہے۔ اور ہم نے کیا کیا؟ جو سلما نے کہا تھا نا کہ ضبط اے عشق اس افسانے کو یوں عام نہ کر، ہم نے وہی کیا، ہم نے اس افسانے کو عام کر دیا۔ لیکن وہ اتنی خوبصورت کہانی ہے کہ اس افسانے کو عام ہونا چاہیے تھا۔ اور اب جب نہ سلما رہیں نہ اختر شیرانی رہے تو پھر اس کہانی کو ایک امورٹل طریقے سے اس کو جو ہے ریکارڈ کرنا اور آپ تک پہنچانا تو جیسے ایک ہمارے لیے ایک الٹیمیٹ ٹریٹ تھی۔ تو اس کو گرین ٹی وی نے پھر اس کو ڈرامے کی شکل میں اس کو بنایا، اور اس میں جو ہے صبا قمر نے بہت خوبصورت سلما کا کردار نبھایا ہے، اور صبا بہت ہی پیاری اس میں لگ رہی ہیں، اور بالکل اولڈ ورلڈ رومانس اختر عمران عباس ہیں، اور انہوں نے بھی بیوٹیفل ایک رومانٹک ہیرو، ایک شاعر، ایک ہوپ لیس رومانٹک کا جو کردار ادا کیا ہے وہ بھی آپ کو دیکھ کر بڑا مزہ آئے گا۔ تو یہ تو سورس تھی تمہارے حسن کے نام کے ڈرامے کی پرانی بیک سٹوری کہ یہ آئی کہاں سے۔ کچھ شعر میں آپ کے ساتھ اور شیئر کروں گی جو اختر لکھا کرتے تھے سلما کے لیے، اور وہ اتنی خوبصورت شاعری ہے کہ کاش میں اس کتاب کو دوبارہ سے پبلش کر سکوں۔ یہ لاسٹ پبلش ہوئی تھی 1958 میں۔ ایک شعر لکھا ہے اختر شیرانی نے بہت ہی خوبصورت: مدتیں ہو گئیں بچھڑے ہوئے تم سے، لیکن آج تک دل سے میری یاد تمہاری نہ گئی۔ یہ اس لیول کا عشق ہے جو اب تو مجھے نہیں لگتا کہ ایگزسٹ بھی کرتا ہے، اور آج کل کے جو رومانسز ہیں اور جو عشق ہیں اور جو محبت کی کہانیاں ہم دیکھتے ہیں وہ تو کہیں دور دور سے بھی اس قسم کی ان میں نہ باتیں ہیں، نہ کوئی شاعری ہے، اور نہ کوئی اس لیول کی کمٹمنٹ، ڈیپتھ اور محبت ہے جو کہ ہم نے ان شعروں میں دیکھی ہے۔ تو بہت ہی پیاری کہانی ہے سلما اور اختر کی۔ اختر کا نام چینج کر کے سکندر رکھ دیا گیا ڈرامے میں، جو کہ بہت ہی ایک اور خوبصورت نام ہے اور جو اس کیریکٹر کے ساتھ جاتا بھی ہے۔ یہ ڈرامہ بہت جلدی جو ہے اس کے اوپر آ رہا ہے گرین ٹی وی نیٹ ورک کے اوپر، اور آپ اس کو دیکھیں گے۔ میرے نانا حکیم نیر واسطی اپنے زمانے کے بہت بڑے حکیم تھے، شاعر تھے، رائٹر تھے، اور پورے پاکستان میں بڑا انہوں نے نام کمایا، عزت کمائی، لوگ آج تک ان کو یاد کرتے ہیں۔ تو آئی ایم شیور وہ بھی اوپر سے ہمیں دیکھ کر بہت خوش ہو رہے ہوں گے۔ اختر شیرانی کی روح، میرے نانا کی روح اور سلما کی روح بہت خوش ہوگی کہ ہم نے اتنا پیارا، اتنا خوبصورت طریقے سے ان کی کہانی کو ایک پیارے سے ڈرامے کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کیا، اور ہم نے اپنی اتنی خوبصورت آڈینس کے ساتھ اس کو شیئر کیا۔ تو آپ اس کو دیکھیے گا اور خوب آئی ایم شیور آپ اس کو انجوائے کریں گے۔ اس کا OST دیکھنا نہ بھولیں، بہت ہی پیارا گایا گیا ہے گانا، اور اس کے اندر جو ساری لیرکس ہیں آپ جب دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ بھی ساری کہانی کے ساتھ اتنی پیارے طریقے سے جاتی ہیں۔ اس کے کئی شعر ایسے ہیں جو بالکل جا کر دل کو لگتے ہیں، اور بہت ہی پیارا لکھا گیا ہے۔ اس کو ضرور دیکھیے گا۔ جب یہ ڈرامہ انشاءاللہ ریلیز ہو، بہت جلد جو ہونے والا ہے، تو مجھے ضرور اپنے کامنٹس میں، اپنے اوپینینز میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا۔ تو یہ تو تھی تمہارے حسن کے نام کی بیک سٹوری، اور آلموسٹ 100 سال پرانی ایک خوبصورت لو سٹوری ہے جو میرے دل کے بہت قریب ہے، اور آئی ایم شیور جب آپ اس کو دیکھیں گے اور اس کے گانوں کو سنیں گے تو آپ کو بھی بہت مزہ آئے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں کیا وہ اسپیشل بات ہے جو عائشہ اس کو اتنا ہائیلی ریکمینڈ کرتی تھیں۔ تو اسٹے ٹیونڈ ویورز، بہت جلدی آپ کے لیے اور ویڈیوز آئیں گی انشاءاللہ ڈراماز کے ساتھ، ریویوز کے ساتھ۔ ڈونٹ forget to subscribe to my channel, like it, share it with your friends, and I will see you soon. Take care.